बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, एक तरफ जहां इमरान खान साहब अपनी पार्टी को मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक शुरू करने के अहकाम जारी कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है वो मौजूदा क्यादत की तरफ देख रहा है कि जनाब किस लाहे अमल के तहत ये तहरीक चलानी है। आज उस लाहे अमल की एक छोटी सी झलक बताई गई है कि क्या प्लान है, क्या करने जा रहे हैं कि इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो। और उसके साथ साथ जनाब इस तहरीक का बाकायदा आगाज आज कर दिया गया है, लेकिन उस सूबे की तरफ अभी भी नजरें हैं कि जिससे सबसे ज्यादा उम्मीद है कि पंजाब निकलेगा तो फिर इमरान खान साहब को भी बाहर निकालना आसान होगा। लेकिन वहां की अवाम शायद अभी भी सो रही है, और जो शख्सियत उस सूबे की अवाम को जगाने की कोशिश कर रही है उसको दबाया जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाहर से भी। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये तहरीक है, तो दूसरी जानिब इसको रोकने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कभी मुज़ाकरात की ऑफर की जा रही है। इमरान खान साहब को कहा जा रहा है कि जनाब बैठें, बात करें, सियासी जमातों के साथ बात करें। दूसरी तरफ खौफ का ये आलम है कि ये जो नशे में धुत जाली मैंडेट शुदा जो हुकूमत है, फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, ये धमकियां भी साथ साथ दे रही है। और आज एक सख्त तरीन धमकी दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दी गई है। क्या कहा गया वो आपको बताएंगे। और साथ जनाब मरियम नवाज साहबा जो है, आज पता नहीं कौन इनको ये तकरीरें लिख के देता है। आज जो उन्होंने तकरीर की, उस तकरीर के अंदर जनाब वो शो ऑफ करते करते, हालांकि वो ये कह रही थी कि मुझे शो ऑफ करना पसंद नहीं है, शो ऑफ करते करते कुछ एतराफ भी कर गई, और कुछ उनकी तकरीर का भी हम इस वीडियो में जायजा लेंगे। तो जनाब सबसे पहले अगर बात करें तहरीक के हवाले से कि अभी मामला चल कैसे रहे हैं, तो केपीके से आज आगाज कर दिया गया है। मर्दान से रैली निकली है, और रैली जनाब निकाली गई है आतिफ खान साहब की जानिब से। जुनेद अकबर साहब भी उनके हमरा थे। लाहे अमल जो है वो जुनेद अकबर साहब भी बता चुके हैं कि केपीके के अंदर कौन कौन से शहरों में एहतजाजी रैलियां निकलेंगी, कैसे जनाब वो इस सारी जो केपीके के मामलात हैं, क्योंकि वो सूबाई सदर हैं वहां के, उसको लीड करेंगे, शहरों के अंदर लोगों को मोबिलाइज कैसे करेंगे। लेकिन सवाल यह है कि क्या सिर्फ केपीके के जागने से, क्योंकि इससे पहले भी जितनी अटेम्प्ट्स की गई हैं, जितने एहतजाज किए गए हैं, चाहे उसमें 26 नवंबर का भी एहतजाज हो, वो वजीर आला की क्यादत में केपीके के लोग ही इस्लामाबाद तक पहुंचे हैं। इस बार खैर इमरान खान साहब ने यह कहा है कि सिर्फ इस्लामाबाद जो है वो टारगेट नहीं है, इस्लामाबाद पहुंचना जरूरी नहीं है, पूरे मुल्क में एहतजाज होगा। तो पूरे मुल्क में अगर एहतजाज होगा तो फिर सिर्फ केपीके का जागना ये काफी नहीं है कि जहां इनकी हुकूमत है वहां पर ये एहतजाज करें, तो उसका फायदा नहीं है जब तक सिंध और खासकर पंजाब नहीं जागते। इस तहरीक का कामयाब होना जो है वो बजाहिर मुश्किल दिखाई देता है। आज खैर मर्दान के अंदर, केपीके के अंदर फिर से लोग निकले, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है उसकी फ्रीक्वेंसी इमरान खान साहब से इस कदर मैच है कि वो जब भी कॉल देते हैं लोग उनकी कॉल पर लब्बैक कहते हैं, लेकिन अंदर मामला कुछ गड़बड़ है। और वो क्यादत के अंदर है कि जब आपके अंदर आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही कल जिस तरह शेख वकास अकरम साहब की और आलिया हमजा साहबा की जो ऑडियो लीक्स हुई, जो उनके अंदर बहस मुबासा हुआ, उससे यूं लगता है कि अगर इस तरह का इत्तेहाद पार्टी के अंदर है, अंदर इतने मसाइल हैं, तो फिर लोगों को मोबिलाइज करना मुश्किल है। और पंजाब के अंदर यही कहा जा रहा है कि जनाब जिस तरह आलिया हमजा साहबा काम कर रही हैं, जैसे वो लोगों को मोबिलाइज रखती हैं, जैसे वो एहतजाज की काल की बातें कर रही हैं, उनसे बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है। और इसीलिए शायद इमरान खान साहब जो है ये उनको सदर, पार्टी का सदर जो है वो सूबाई सदर पंजाब का बनाना चाहते हैं। लेकिन कल भी आपको बताया था, आज मंसूर अली खान साहब ने उस खबर की तस्दीक भी की, और उन्होंने कहा कि जनाब 3 लोग जो है वो इस हक में नहीं है कि आलिया हमजा को सदर बनाया जाए या वो चीफ ऑर्गेनाइजर के ओहदे पर भी रहें। और इमरान खान साहब को बार बार जाकर कहा गया कि उनको तब्दील करें, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि वो ठीक काम कर रहे हैं, उनको तब्दील ना किया जाए। और वो नोटिफिकेशन अभी तक मिनिस्टर गौर साहब ने जारी नहीं किया कि आलिया हमजा जो है इनको कि उनको सदर बनाया जाए। अब जनाब आलिया हमजा साहबा ने आज बड़ा ऐलान किया है, और उन्होंने जनाब कहा है कि अब वक्त आ गया है कि बाहर निकलना है, आपका लीडर आपको कॉल दे रहा है, जो नहीं निकल सकते हैं इन्हें हाथ जोड़कर कहती हूं साइड पर हो जाए। ये जनाब आलिया हमजा साहबा ने गुफ्तगू की है। अब जिनको कहा है वो सब बेहतर जानते हैं। फिर जनाब आपने देखा कि लास्ट टाइम भी 26 नवंबर को भी जब एहतजाज हुआ था तो सिर्फ पंजाब ही बाहर नहीं निकला था।
عالیہ حمزہ صاحبہ کی شرط رکھی گئی جب علی امین گنڈا پور صاحب لاہور گئے کہ یہ کہیں پہ نظر نہیں آئیں گی، اگر یہ نظر آتی ہیں تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے، اور پھر جیسے ان کو سائیڈ لائن کیا گیا وہ عالیہ حمزہ کے ایک ٹویٹ نے بتا بھی دیا۔ اب جناب ان کو نہ پارٹی کے باہر سے برداشت کیا جا رہا ہے نہ اندر سے برداشت کیا جا رہا ہے، جس سے کمپرومائزڈ ہونے کا لوگوں کا بہت جو ہے وہ لوگوں جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے ان کے ذہنوں میں یہ باتیں جاتی ہیں کہ اتنے لوگ اگر کمپرومائزڈ ہیں تو پھر یہ وہی لوگ ہیں جو جب ہمیں لے کے نکلیں گے تو جیسے گنڈا پور صاحب پہلے رستے میں چھوڑ کے چلے گئے تھے اب دوبارہ چھوڑ کر نہ چلے جائیں۔ اب جناب لاہ عمل کیا دیا گیا، وہ جھلکی جو آج دکھائی گئی ہے وہ شوکت بسرا صاحب کی جانب سے دکھائی گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس اسٹریٹجی سے نکلیں گے کہ پورا پاکستان بند کیا جائے گا۔ شوکت بسرا صاحب کیا کہہ رہے تھے جناب ذرا وہ سنیے گا۔ سخت نظام ہے تو ہمیں یقین ہے کہ جب آ کر ہم لوگ اس اسٹریٹجی کے ساتھ آئیں گے کہ پورا پاکستان بند ہوگا، الٹیمیٹلی عمران خان صاحب کو حق ہے۔ اچھا تسی مطلب پورا پاکستان بند کرنے جا رہے ہو بھائی صاحب، پورا پاکستان بند کرنے جا رہے ہیں۔ شوکت بسرا صاحب نے آج وہ جھلکی دکھائی ہے کہ جس لاہ عمل کا لوگوں کو انتظار ہے وہ یہ ہے کہ پلان کچھ اس طرح کا ہوگا کہ کوئی ایک شہر، جس طرح پہلے اسلام آباد یا ڈی چوک تک پہنچنے کی باتیں کی جاتی تھی، اس کو نہیں پورے پاکستان کو جام کیا جائے گا۔ پورا پاکستان تب تک جو ہے وہ بند رکھا جائے گا جب تک عمران خان کی رہائی پر کوئی سیریس ڈسکشن نہیں ہوتی ہے۔ جناب شوکت بسرا صاحب کی جانب سے آج کہا گیا۔ اب اس سخت ترین دھمکی کی بات کرتے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو ایک بار پھر سے دے دی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 25 مئی 2022 کے لانگ مارچ پر بھی عمران خان صاحب کو دھمکیاں دی گئی تھیں اور رانا ثناءاللہ صاحب نے چیلنج دیا تھا کہ مجھے اسلام آباد پہنچ کے دکھائیں، ایسی مار پڑے گی کہ یہ یاد کریں گے۔ اور پھر جس طرح ایکسپائر شیلز کا استعمال کیا گیا، جتنی شیلنگ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے اور عمران خان صاحب کے قافلے نے برداشت کی، لیکن اس کے باوجود وہ جو ہے وہ پہنچے بھی، اور رانا ثناءاللہ صاحب کی جو دھمکیاں تھیں وہ صرف دھمکیاں تک رہ گئی تھی، لوگوں نے اس کو تب بھی سنجیدہ نہیں لیا تھا۔ اب جب سے علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا ہے نا کہ جناب اس بار آر یا پار کا معاملہ ہوگا، تو آج رانا ثناءاللہ صاحب کی جانب سے ایک دھمکی دی گئی اور انہوں نے کہا کہ جناب تحریک انصاف کو آر کرنے سے پہلے ہی پار کر دیا جائے گا۔ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ سب ہوگا، یہ نہ آر ہو سکیں گے اور نہ پار ہو سکیں گے۔ یہ جناب رانا ثناءاللہ صاحب جو مشیر ہیں وزیر اعظم، ان کی جانب سے یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اب اس سے اندازہ لگا لیں کہ حکومت کس موڈ میں، یہ ایک طرف مذاکرات کی دعوتیں دیتے پھرتے ہیں اور دوسری طرف یہ اپنا ایگریشن دکھاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ جو چوری شدہ مینڈیٹ ہے لوگ اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لوگ عمران خان کی کال پر نکلیں گے۔ اب دھمکایا جا رہا ہے، دوبارہ سے 26 نومبر کا خاکہ دکھایا جا رہا ہے ان کو، اور ان سے اب کوئی وعید بھی نہیں ہے۔ اسی لیے پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ اس بار یہ سوچ کر نکلے گا، ان کو پتہ ہے کہ بندوبست کر کے نکلنا ہے کیونکہ ان سے کوئی وعید نہیں ہے۔ یہ اپنے اس چوری شدہ مینڈیٹ کو چھپانے کے لیے سیدھے جو گولیاں بھی ہیں وہ اپنے پاکستانیوں کے اوپر چلا سکتے ہیں۔ تو جناب یہ سخت ترین دھمکی دوبارہ سے رانا ثناءاللہ صاحب کی جانب سے دے دی گئی ہے۔ اب جناب مریم نواز صاحبہ کی بات کرتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں یہ کون تقریر لکھ کے دیتا ہے، کہ آج انہوں نے کہا کہ جناب مجھے شو آف کی جو ہے وہ زیادہ کیا اس کو کہتے ہیں، مجھے شو آف کی عادت نہیں ہے، لیکن جو 10 محرم یا 9 محرم کے اندر جو سبیلیں لگتی ہیں اس پہ بھی مریم نواز کی تصویریں لگتی ہیں۔ پھر جتنے ہسپتال ہیں اس میں یا نواز شریف کا نام اور یا مریم نواز صاحبہ کا نام، وارڈوں کا نام جو ہے وہ ان کے نام پر جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے، اور ابھی ان کو یہ جناب شو آف کرنے کی عادت نہیں ہے، یہ اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ اور عوام کا پیسہ، عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ لگا کر یہ سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ان کو شو آف کرنے کی جو ہے وہ عادت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے ایک اور لائن بولی، انہوں نے کہا کہ جناب میرے پاس وردی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ نے اور لوگوں نے مجھے یہ طاقت دی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے پاس طاقت نہیں ہے، آپ کے پاس اختیار ہے۔ طاقت یا قانون جو ہے وہ ہمارے آئین کے اندر ہے کہ اس ملک کے اندر صرف اللہ کا نظام چلے گا، اور جس کو لوگ سلیکٹ کریں گے، اور اگر لوگوں نے الیکٹ کیا ہو تو چوری شدہ مینڈیٹ پہ نہیں، اس شخص کے پاس جو ہے وہ اختیار ہوگا۔ لیکن آپ کے تو ابھی الیکشنز پر، آپ کے فارم 47 اور 45 کے تضاد پر ابھی کافی سارے سوالات ہیں۔ اب اس سارے شو آف کے دوران نا جناب انہوں نے ایک دو اعتراف کیے، وہ ذرا اعتراف سنیے گا کہ مریم نواز صاحبہ نے جو تقریر میں اعتراف کیے ہیں وہ بتاتے ہیں۔ طاقتور نہیں ہے۔ پچھلے دنوں میرا بیٹا جنید مجھے بتا رہا تھا کہ وہ گھر کی طرف آ رہا تھا، اس کے ساتھ سیکیورٹی کی گاڑیاں تھیں، اور سیکیورٹی کی گاڑیوں کا اپنا پروٹوکول ہوتا ہے۔ تو چونکہ ڈالا کلچر پہ میں نے کریک ڈاؤن کیا ہے، مجھے یہ بالکل پسند نہیں ہے، یہ شو آف اور یہ برانڈشنگ آف ویپنز اور شو آف پاور، مجھے یہ چیز بالکل پسند نہیں ہے، تو میں نے اس کے اوپر کریک ڈاؤن شروع کیا ہوا ہے۔
तो मेरे बेटे की जो सिक्योरिटी की कार थी उसको, जो हमारी पेट्रोलिंग की गाड़ी थी, उसने पकड़ लिया। तो उन्होंने जब देखा कि अगली गाड़ी में जुनैद बैठा हुआ है, तो उनको पता चला, वो जुनैद के पास आए और उन्होंने जुनैद को कहा कि जुनैद साहब, हमें तो पता नहीं था कि इसमें वजीर आला का बेटा बैठा हुआ है, तो हम आपसे माफी मांगते हैं, सॉरी आपको रोका। तो मुझे अपने बेटे पर फख्र हुआ। उसने कहा कि आपने अपना काम किया, अपनी जिम्मेदारी सर अंजाम दी, अपनी ड्यूटी को आपने निभाया आपने, तो मैं इसके लिए आपको शाबाश देता हूँ, आप करें मेरा चालान। अब इसमें इनकी तकरीर अगर सुने तो दो एतराफ आपको दिखाई देंगे। एक, उन्होंने कहा कि मैं ये डाला कल्चर के खिलाफ हूं, मैं इस प्रोटोकॉल कल्चर के खिलाफ हूं, लेकिन साथ उन्होंने ये भी एतराफ किया कि जो जुनैद सफदर साहब हैं उनके साथ सिक्योरिटी की गाड़ियां मौजूद थी। फिर ये शो ऑफ करते करते इन्होंने ये भी जनाब अपनी खुद ही एतराफ कर लिया। फिर साथ इन्होंने ये एक बड़ा एतराफ किया कि पंजाब के अंदर या पंजाब पुलिस जो है या पंजाब की ट्रैफिक पुलिस भी जो है, ये जो लॉ ऑफ ऑर्डर है वो वहां पे फॉलो नहीं किया जा रहा। वहां पे जनाब अगर सीएम का बेटा उन्होंने देख लिया तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, आप तो जनाब सीएम साहब के बेटे हैं, आपका हम चलान नहीं करेंगे। तो फिर आपने अपनी शो मारने के लिए, अपने आप को शो ऑफ करने के लिए पंजाब की जो पुलिस है या ट्रैफिक पुलिस है, हालांकि पहले एक जगह पे ये वाकया बयान करते करते ये फरमा रही थी कि जनाब डॉल्फिन वालों ने उनको रोका और चलान करने की बात की, और जिसपे ये एतराजात भी उठे कि जनाब डॉल्फिन वाले तो हैं वो इस तरह के चलान के इख्तियार उनके पास नहीं है। खैर, हो सकता है ये बातें सच्ची हो, लेकिन इनको फिर सिर्फ वही माइंडसेट वाले जो हैं वो कबूल कर सकते हैं, जिनको सादा अल्फाज में पटवारी कहा जाता है कि बस उनको नान मिल जाए और कुछ खाने को मिल जाए तो जनाब वो तारीफें करेंगे। लेकिन जो कुछ इन्होंने पिछले दिनों में किया, जैसे ये नाम तब्दील कर रहे हैं, जैसे हर चीज पर इनकी तस्वीर लगाई जा रही है, हर अस्पताल इनके नाम से मंसूब किया जा रहा है या इनके वालिद साहब के नाम से मंसूब किया जा रहा है, इन बातों में कोई सच्चाई दिखाई नहीं दे रही है। सिर्फ इतनी ही सच्चाई है जितनी इलेक्शन 2024 के जो इंतखाबात हैं उसके अंदर जो है वो सच्चाई मौजूद है। वीडियो का इख्तिताम करते हैं इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।